बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। नई सुबह, नई उम्मीदें और बहुत सारे नए ख्वाबों के साथ सलाम पाकिस्तान। मैं हूँ सना अमजद। कैसे हैं आप नाज़रीन? उम्मीद यही है कि तमाम देखने वाले खैरियत से होंगे। और आज जो है बहुत सारे लोग यकीनन ऑफिस ऑफ हैं, स्कूल्स बंद हैं, तो अपने घरों पर होंगे। आज है 5 फरवरी और कश्मीर डे सेलिब्रेट किया जा रहा है। पाकिस्तानी अवाम ये मैसेज दे रही है अपने कश्मीरी बहन भाइयों को कि हम आपके साथ हैं और हर इंसान को एक अच्छी, आज़ादाना और बेहतर ज़िंदगी गुजारने का हक़ है। और यकीनन जो हमारे कश्मीरी बहन भाई हैं उनको भी ये हक़ मिलना चाहिए और उनके साथ यकजहती का इजहार करने के लिए आज जो है कश्मीर डे सेलिब्रेट किया जा रहा है। दुआ और ख्वाहिश यही है मेरी इस प्रोग्राम का आगाज़ करने से पहले कि अल्लाह करे, पिछले कई सालों से हम कश्मीर डे सेलिब्रेट करते आ रहे हैं, लेकिन अगले साल जब हम इसको सेलिब्रेट करें तो यकीनन किसी न किसी नतीजे पर हम पहुंच चुके हों और हमारे कश्मीरी बहन भाई जो हैं वो एक अच्छी आज़ादाना ज़िंदगी गुजार सकें। ये मेरी उन तमाम मेरे बहन भाइयों के लिए दुआ है। प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे और आज ज़रूर चाहूँगी कि आप लोग भी अगर कोई मैसेज देना चाहते हैं अपने कश्मीरी बहन भाइयों को तो ज़रूर आज मेरे इस प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल करें। आप उनके साथ यकजहती का और मोहब्बत का इजहार कर सकते हैं अपने मैसेज के थ्रू। आज है थर्सडे वाले दिन, थर्सडे हो, फ्राइडे हो, मंडे हो, एक ऐसी शख्सियत को आप हमारे प्रोग्राम में देखते हैं जो आपको एस्ट्रोलॉजी के थ्रू बताते हैं कि आपका जायचा क्या कहता है, कौन सी चीज़ें आपके लिए लकी रहेंगी। और स्टोन एक्सपर्ट भी हैं तो आपको स्टोन भी सजेस्ट करते हैं। वो वेलकम करते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं अली तबस्सुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं अली आप? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का करम है सना, दुआएं आपकी। आप ठीक हैं? मैं खैरियत से हूँ, अल्लाह का शुक्र है। अली, मैंने सबसे बात की आज कश्मीर डे के हवाले से, तो मैं यकीनन आपसे भी जानना चाहूँगी और आप भी एक दर्द दिल रखते हैं हमारे वो बहन भाई जो इस वक्त अजियत में, तकलीफ में, उन पर जुल्म किए जाते हैं, उनको टॉर्चर किया जाता है, उनको जीने का हक नहीं दिया जाता। आप कुछ कहना चाहेंगे उन लोगों के लिए? क्यों नहीं, कश्मीरियों के साथ हमारे दिल धड़कते हैं और कश्मीर जैसा कि कायदे-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने फरमाया था कि शहर है पाकिस्तान की, और यकीनन एक दिन उनको वो खुद मुख्तारी जरूर मिलेगी, वो आज़ादी जरूर उनको मिलेगी जिस जुल्म और बर्बरियत का वो सामना कर रहे हैं, जिस तरह वो उन पर जुल्म के पहाड़ तोड़े जा रहे हैं। तो मैं समझता हूँ कि यकीनन उनकी कुर्बानियाँ हम रायगा नहीं जाएंगी, एक दिन यकीनन उनको उनका हक मिलेगा। और मैं समझता हूँ कि इसमें जुल्म होता है, बढ़ता है तो मिट जाता है, और यकीनन हमारा तन मन धन हम उन कश्मीरियों के साथ हैं। हमारे वो बहन भाई हैं, हमारी जानें भी, हमारी हर तरह की हम अपनी कश्मीर के लिए हम भी कुर्बानी देने के लिए एनी टाइम तैयार है अपने कश्मीर भाइयों के लिए। जब भी जंगों की बात हुई है तो पाकिस्तान ने हमेशा सपोर्ट करने की कोशिश भी की है, लेकिन फिर भी हम लोग यही इस बात को मानते हैं कि कोशिश ऐसी होनी चाहिए जिसमें आपके सामने रिजल्ट आ सके। और हम रिजल्ट के मुंतजर हैं। और बहुत अच्छी बात अली ने कही कि हमारे दिल धड़कते हैं हमारे कश्मीरी बहन भाइयों के साथ, यही हकीकत है। और उससे बढ़कर आज ये भी बहुत ज़रूरी है, मैं ख्वाहिश करूँगी कि हर चैनल पर, हर प्रोग्राम में, चाहे वो रात के प्राइम टाइम के शोज़ हो, मॉर्निंग शोज़ हो, टॉक शोज़ हो, आप ज़रूर कश्मीर डे के हवाले से बात करें। आप अपने मैसेज दें, जो कुछ वहाँ हो रहा है उसको कंडेम करें, क्योंकि हम बोल सकते हैं, आवाज़ उठा सकते हैं, और जब वो आवाज़ उठती है तो दूर दूर तक पहुँचती है, और आवाज़ उठाना हमारा हक़ है। तो इस हवाले से बात भी होगी। आप कॉल भी कर सकते हैं, प्रोग्राम में नंबर है 0213222070। आप इस पर कॉल कर सकते हैं, आप प्रोग्राम का हिस्सा। इस तरह इस वक्त पूरी सूरत हाल है। मैं कश्मीर की भी अगर बात करूं तो क्या जिस तरह आप लोगों के नामों से प्रेडिक्शन करते हैं, इस तरह जो मुल्की हालात होते हैं उनकी अगर प्रेडिक्शन करनी होती है तो फिर आपको किन चीज़ों की ज़रूरत होती है? इसमें प्लैनेटरी पोजीशन हम देखते हैं। इसमें यकीनन जैसे पाकिस्तान का मैं जायचा बनाता रहता हूँ, तो पाकिस्तान के जैसे मैंने बताया था कि 2015 में हालात बहुत अच्छे होंगे, और इसमें वक्त आहिस्ता आहिस्ता साबित करता है। प्लैनेटरी पोजीशन, सितारों की पोजीशन चेंज होती रहती है, और इससे जो भी हालात और वाक़यात के मुताबिक इसमें चेंजिंग आती रहती है। तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान का अगर हम इसमें मैं जायचा देखता हूँ तो 2015 बहुत अच्छा साबित होगा। ये साल पाकिस्तान के लिए, इंपॉर्टेंटली
जून जुलाई के बाद इकोनॉमी और जो भी पाकिस्तान की मईशत है, जो हम इसमें अभी अगर हम जनवरी की बात करें तो हमने इसमें भी एक बहुत बड़ा जो शिकारपुर वाला हादसा हुआ, हमने वो हादसे को देखा, बड़ा अजियतनाक तकलीफदेह हादसा था। काफी सारी चीजें हम अभी भी 2015 में देख चुके हैं, अभी तक तकलीफ है, खौफ और हरास है। अभी पिछले दिनों कराची में जो स्कूलों पर क्रैकर फेंका गया, वो भी बहुत गलत चीज है। एक बार फिर से बच्चों को डराने की कोशिश की। कैसे लोग हैं जो बच्चों पर हमला करते हैं और पीठ पीछे इस तरह हमला करना, बच्चों को टारगेट करना, उनको डराना, लेकिन कितनी स्ट्रॉन्ग अली, अगर आपने देखा हो उसमें जो बच्चों के मैसेजेस चलाए तमाम न्यूज चैनल्स पर, आपने वक्त पर भी जरूर देखे होंगे कि वो बच्चे कहते हैं हम नहीं डरते, हमने पढ़ना है और हम स्कूल जाएंगे। माँ बाप डर गए कि हम खौफजदा हैं कि अपने बच्चों को कैसे भेजें, लेकिन बच्चे नहीं डरते, बच्चे खौफजदा नहीं है हमारे। एग्जैक्टली में बच्चे बिल्कुल एक तो फरिश्ते होते हैं और उनकी फिर बद्दुआएं और आहें भी बहुत जल्द लगती हैं, और यकीनन हमारे बच्चों में जज्बा है, हमारे माँ बाप ने, हमारे पेरेंट्स ने उनको इस तरह मोटिवेट किया है कि अब मैं समझता हूँ कि ये बहादुर माओं के बच्चे होते हैं और यकीनन उनको शौक है पढ़ने का, उनको अपना फ्यूचर अपने, क्योंकि उनके बचपन में ही उनके माइंड में उनके पेरेंट्स एम डाल देते हैं कि अब बेटा आपने डॉक्टर बनना है, आपने कौम की खिदमत करनी है, आपने पायलट बनना है, आपने एक बहुत बड़ा फौजी ऑफिसर बनना है। तो यकीनन वो फिर हिम्मत नहीं हारते, और ये आप यकीन करें, आपने बड़ी अच्छी बात कही है, हम फिर भी पेरेंट्स थोड़ा सा इसमें डर जाते हैं। हाँ, लेकिन बच्चों पर देखें, मेरे बच्चे जाते हैं स्कूल, कोई उनके ऊपर खौफ नहीं है, उन्हें जो इसमें मैं समझता हूं कि अगर हम उनके माइंडों में, उनके ज़हनों में खौफ पैदा कर देंगे तो शायद फिर वो नहीं पढ़ पाएंगे। ऐसा है, मेरी अपनी फैमिली में कुछ लोग हैं, वो जो कुछ खवातीन बहुत ज्यादा जो है वो कहना चाहिए इनसिक्योर होती हैं और वो वहमी भी बहुत होती हैं। मैं ये लफ्ज इस्तेमाल करूंगी कि नहीं जाना ये वो, लेकिन बच्चों का कहना होता है कि नहीं हमें जाना है, नहीं मम्मा हमें जाना है, स्कूल जाना है, और ये बड़ी अच्छी भी चीज़ है, ये एक मोटिवेशन है जो खुद भी पेरेंट्स को भी अपने दिल को बड़ा करना पड़ेगा। लेकिन अली एक बात है ना, औलाद का दुख इस दुनिया का सबसे बड़ा दुख है, अल्लाह किसी को ना दिखाए, इसलिए लोग डरते भी हैं कि हमारे नन्हे फूल, जब आपके फूल ही उजड़ जाते हैं तो फिर आपकी जिंदगी में कुछ नहीं बचता। एग्जैक्टली मैं समझता हूँ कि बहुत अजियत और बहुत ही वो जो लम्हात होते हैं वो नाकाबिले बर्दाश्त होते हैं जब एक फूल की बॉडी सामने पड़ी हो, और उस माँ पे क्या गुजरती है तो वो वही बेहतर जानती है, और देखने वालों के इसमें दिल लरस जाते हैं। लेकिन मैं समझता हूँ कि इंशाल्लाह ऐसे ये हालात बहुत जल्द खत्म हो जाएंगे। आज सितारे मतलब आप कह रहे हैं कि जून जुलाई तक इंशाल्लाह चीजें बेहतर होना शुरू होंगे। बिल्कुल, हमारी इसमें मैं समझता हूँ कि हालात पाकिस्तान के अच्छे होंगे। सेकंड क्वार्टर डेफिनेटली इंशाल्लाह नेक्स्ट 3 to 4 मंथ बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, बहुत ही अच्छे हालात होंगे, हमारा मुल्क तरक्की करेगा। फिर उसके बाद हम मजीद बात करते हैं। हम पाकिस्तान के जायसे के हवाले से आज डिस्कशन कर रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। वालेकुम अस्सलाम जी, कौन बात कर रही हैं? सदफ बात कर रही हूँ मैं हैदराबाद से। कैसी हैं आप सदफ? अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का बड़ा करम है। आप कैसी हैं? मैं भी ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। क्या कहना चाहोगी सदफ? मुझे अपने भाई के बारे में क्वेश्चन करना था, उनकी जॉब का प्रॉब्लम है, उनके बारे में कंप्लीट राइट और शादी के हवाले से ना कंप्लीट राइट। आपके भाई का नाम वगैरह? हेलो, आप अपने भाई का नाम बताइए सदफ। फैसल। फैसल, ओके। डेट ऑफ बर्थ 12 जनवरी। 12 जनवरी, मतलब ठीक है, हम डिस्कस करते हैं। राइट, थैंक यू सो मच सदफ, आपकी कॉल का बहुत शुक्रिया। जी अली, ये अपने भाई का जॉब के हवाले से जान। कौन? जोहल बुर्ज जद्दी से बिलोंग कर रहे हैं हमारे भाई। इनका ज़ोडिक साइन मार्स, लकी नंबर 6 एंड सैटर्न इज लकी डे। अगर हम यहाँ पे हम इनकी सैटर्न की पोजीशन देखते हैं तो इनका थोड़ा सा इस वक्त वीक टाइम चल रहा है, थोड़ा 9th हाउस वीक है, इनका 2nd हाउस वीक है। वेट करना होगा नेक्स्ट 3 to 7 मंथ, मिनिमम 3 मंथ। अली 9 ये जो 9th हाउस होता है ये किस चीज का हाउस है? बिजनेस का, कारोबार का। इसमें यहाँ पे इनका इस वक्त थोड़ा वीक है। अच्छा, यहाँ पे अलबत्ता इनका 3rd हाउस बहुत अच्छा है, 7th हाउस बहुत अच्छा है, तालीम का घर बहुत अच्छा है। एजुकेशन के हवाले से कंटिन्यू अगर कुछ प्लानिंग है तो डेफिनेटली तालीम के हवाले से कुछ प्लानिंग कर सकते हैं, कंटिन्यू तालीम के हवाले से आगे बढ़ सकते हैं, हायर एजुकेशन हासिल कर सकते हैं। 7th हाउस इनका अच्छा है, खुशियों का गुड न्यूज इनको मिलेगी। पर्सनल विशेष यानी कि पर्सनल लाइफ से मुराद के इसमें कोई भी एंगेजमेंट, कोई इसमें उज़वाजी जिंदगी के हवाले से इनके रिश्ता कोई प्रपोजल आ सकते हैं। तो
تو یہاں پہ اس وقت ان کی پلانٹری پوزیشن ان کو تھوڑا سا انتظار کرنے کے لیے کہہ رہی ہے, ویٹ کرنا ہوگا. بیسٹ ٹائم ان کا مئی, جون, جولائی سے سٹارٹ ہوگا. ابراڈ کی ٹریولنگ کر سکتے ہیں. کاروبار کے حوالے سے اگر کچھ پلان ہے تو ڈیفینیٹلی اپریل یا مئی سے کوئی بھی چھوٹا سا کاروبار کر سکتے ہیں. میٹل میں, کلاتھ میں یا فوڈ آئٹم میں, جس بھی فیلڈ میں ان کا کوئی مائنڈ ہے تو ڈیفینیٹلی اگر چھوٹا سا بزنس پاکستان میں رہ کر لیتے تو ان کے لیے بیسٹ رہے گا. یہاں پہ ان کے لیے سجیسٹ کروں گا کیپریکارن ہے, بلو سفائر ان کا برڈ سٹون ہے, سن سٹار ویئر کر سکتے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ہجر القمر جسے مون سٹون کہتے ہیں, 2-3 سٹون میں سے کوئی بھی ایک سٹون ویئر کر سکتے ہیں. بلیک چیز کا صدقہ دینا بہت مبارک ثابت ہوگا. اس کے ساتھ ساتھ سورہ قریش اینڈ سورہ واقعہ کی کنٹینیو تلاوت کرنا بھی باعث برکت ہوگا. رزق کے حوالے سے جو بھی اس وقت تنگ دستی ہے یا جاب کے حوالے سے اسٹرگل کر رہے ہیں تو کنٹینیو سورہ واقعہ آفٹر بعد نماز مغرب یا آفٹر عشاء پڑھنا ریگولر بہت مبارک رہے گا. بلیک چیزوں میں صدقہ دے سکتے ہیں, بلیک ماش کی دال اور کپڑا وغیرہ یا کوئی بھی چیز بلیک چیز میں صدقہ دینا سیچرڈے کے دن بہت مبارک ثابت ہوگا. اوکے آلرائٹ جناب. سو علی کچھ ای میلز شامل کر لیتے ہیں اور میں ضرور بتاتی چلوں اگر آپ کال کر سکتے ہیں نمبر 0213222070. کبھی میں بھی نمبر بھول جاتی ہوں. آپ ہمیں میسج بھی کر سکتے ہیں اگر کال نہ مل سکے. آپ جائیں گے سلام پاکستان کے فیس بک کے پیج پر, وہاں لکھیں گے آپ اپنی ڈیٹیلز, اپنا نام, اپنا پلیس آف برتھ, اپنی ڈیٹ آف برتھ, اپنا سوال لکھ کے آپ ہمیں بھیج دیں گے تو انشاءاللہ آپ کے ان میسیجز کو بھی ہم پروگرام میں ضرور شامل کریں گے. رائٹ, پہلا جو ہمارے پاس میسج ہے لکھ رہے ہیں کہ میرے بھائی کا نام محمد شعیب ہے, والدہ کا نام ہے نجمہ کوثر اور ڈیٹ آف برتھ ہے 21/8/1992 اور یہ پوچھنا چاہتے ہیں کہ مجھے اپنے بھائی کا مکمل ذائقہ کنفرم کرنا ہے. 8 سپٹمبر بنتا ہے نا, نہیں 25 جو اگست اوکے صحیح, 21 اگست 1992. ہاں جی بتائیے. 21 اگست لیو شمس برج اسد سے بلانگ کر رہے ہیں شعیب. یہاں پہ اگر ہم سن کی پوزیشن دیکھتے ہیں تو ونڈرفل فرسٹ ہاؤس ان کا بہت اچھا ہے. یہاں پہ ان کا 9th ہاؤس بہت اسٹرانگ بن رہا ہے. نیکسٹ 1.5 ایئر بہت مبارک ہے ان کے لیے. بزنس کے حوالے سے پلان کر سکتے ہیں, اس وقت سفر کر سکتے ہیں, کوئی بھی جاب کر رہے ہیں تو اس میں پروموشن, ترقی, کامیابی نکل رہی ہے. 2 اچھے سٹار ان کو بہت زیادہ اسٹرانگ کر رہے ہیں. مون فرسٹ ہاؤس میں, مرکوری 9th ہاؤس میں. ان کی زندگی کے وہ اس میں پرسنل وشز جو کہ پاسٹ میں انکمپلیٹ رہی ہیں, جس کے لیے اسٹرگل کرتے رہے, ہارڈ ورکنگ کرتے ہیں, وہ ٹائم ان کا اچھا آ رہا ہے. اچھے لوگوں سے سپورٹ مل سکتی ہے. امپورٹنٹلی میں نے بتایا کہ مون سائن سے ریلیٹڈ اینڈ مرکوری, کینسیرین اینڈ ورگوز ان کو بہت زیادہ فائدہ پہنچا سکتے ہیں. 7th ہاؤس بہت اچھا ہے. 7th ہاؤس میں وینس کی موجودگی اس بات کی علامت ہے کہ چاہت, خوبصورتی اور اچھی چیزیں ان کے قریب آئیں گی, جس سے فزیکلی مائنڈلی طور پہ بہت زیادہ فریش رہیں گے. پلاننگ کر سکتے ہیں کوئی بھی میرج کے حوالے سے یا کوئی بھی اس میں جو بھی ان کی پرسنل وشز ہیں. تو 2-3 اچھے سٹار ان کی لائف میں اگلے 1.5 سال تک بہت ہی خوشیوں کے رنگ, کامیابیوں کے حوالے سے, بزنس کے حوالے سے, جاب کے ہیں. ان کے لیے ریڈ چیز کا صدقہ دینا بیسٹ رہے گا. سنڈے لکی ڈے, لیکن ان کا 1 ہے. روبی, یلو سفائر, ریڈ عقیق اگر کی تلاوت کرنا انتہائی مبارک ثابت ہوگا. فزیکلی طور پہ بیڈ اسپیکٹ سیف رہیں گے, نظر بد سے, بندشات سے آگے کنٹینیو کامیابیوں کی طرف بڑھتے رہیں گے. آلرائٹ جناب. اور یہ جو ہم نے میسج شامل کیا تھا یہ تھا انم رشید کا, جنہوں نے اپنے بھائی کے ذائقے کے بارے میں پوچھا تھا, محمد شعیب کے بارے میں. تو آئی ہوپ آپ نے ریمیڈیز بھی نوٹ کر لی ہوں گی. اور مجھے یہاں لینا ہے ایک چھوٹا سا بریک. جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو آپ کی کالز بھی شامل ہوں گی اور مزید بات ہوگی. تو ملتے ہیں آپ سے بریک کے بعد. سلام پاکستان. ونس اگین ویلکم بیک. سلام پاکستان ناظرین, آپ تمام دیکھنے والوں کو ایک بار پھر سے پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں. علی ہمارے ساتھ موجود ہیں اور آج یہ جو خوبصورت سا جوڑا میں نے پہنا ہے, کلر مجھے یہ بہت پسند ہے, میرا فیوریٹ کلر ہے. سو تھینکس ٹو ڈیزیز جن کا یہ ڈریس میں نے پہنا ہوا ہے. زمزمہ پر ان کا آؤٹ لیٹ ہے, آپ ڈیزیز کو وزٹ کر سکتے ہیں. ان کے پاس کیجول اور فارمل ویئرز موجود ہیں, آپ انہیں ٹرائی کر سکتے ہیں. تو ضرور جائیے گا, وزٹ کیجیے آپ ڈیزیز. اور علی موجود ہیں, علی سے آپ اپنا ذائقہ ڈسکس کر سکتے ہیں اور اپنا لکی اسٹون آپ علی سے جان سکتے ہیں. رائٹ جناب, نیکسٹ میسج ہے علی سے شامل کر لیتے ہیں. ان کا نام ہے انعام الحق, ان کی ڈیٹ آف برتھ ہے 31 دسمبر 1962. والدہ کا نام ہے حمیدہ بیگم اور یہ اپنا کمپلیٹ ذائقہ جاننا چاہتے ہیں. ان کا ذائقہ ہم ڈسکس کریں گے بٹ اس سے پہلے مجھے ایک کالر شامل کرنے ہیں. تو پہلے ہم کالر شامل کرتے ہیں. السلام علیکم. ہیلو. ہیلو, السلام علیکم. وعلیکم السلام. تھوڑا سا لاؤڈ بولیے پلیز, آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے. جی میں ماہین بات کر رہی ہوں. ماہین کہاں سے کال کری ہیں؟
جی میں کراچی سے بات کر رہی ہوں. اچھا جی, کیا حال ہیں آپ کے؟ میں بالکل ٹھیک ہوں, آپ کیسی ہیں؟ میں بھی ٹھیک ہوں, اللہ کا شکر ہے. آج تو پوری فیملی گھر پہ ہوگی, تو ابھی تک سب سو رہے ہیں, اٹھ گئے ہیں, بریک فاسٹ ہو گیا؟ جی ماشاء اللہ سب لوگ جاگ رہے ہیں اور بریک فاسٹ بھی ہو گیا. شو انجوائے کر رہے تھے, ہم لوگ دیکھ رہے تھے, میں کال ٹرائی کر رہی تھی. اور رائٹ مائنڈ جیسے ہوتا ہے نا, سنڈے والے دن نارملی سب لوگ گھر پہ ہوتے ہیں تو اسپیشل بریک فاسٹ ہوتا ہے. کچھ گھروں میں پراٹھے بڑے اچھے بنتے ہیں, کہیں حلوہ پوری بنائی جاتی ہے. تو آج بھی اسپیشل کچھ رہا کہ کچھ بریک فاسٹ میں اسپیشل ہو, یا وہی نارمل سا جو آپ لوگوں کے گھر میں ہوتا ہے بریک فاسٹ؟ پراٹھے سب کو بڑے اچھے لگ رہے تھے, اور وہ ساتھ کہہ رہے تھے کہ سبزی کو اگر وہ دیسی گھی میں کچھ بنا دیں دیسی گھی کے ساتھ میں, تو وہ بنایا تھا بھوگی فرمائش پہ, تو پھر سب نے وہی کھایا پھر پراٹھوں کے ساتھ. کیا بات ہے جی, دیسی گھی کی آپ نے سبزی میں, ویری نائس, زبردست, اچھی بات ہے. ماہی پیرنٹس کی خدمت کرنی چاہیے, جنت کمانی چاہیے ہمیں جتنا موقع مل سکے. کیا پوچھنا چاہیں گی ماہین آپ علی سے؟ ایک تو یہ کہ شو ماشاء اللہ آپ لوگ کا بہت اچھا ہوتا ہے, مجھے بہت اچھا لگتا ہے. آج تو ماشاء اللہ پوری فیملی دیکھ رہی ہے, لیکن ویسے میں سسٹر اور امی تو آپ لوگ کا ریگولر شو دیکھتے ہیں نا ماشاء اللہ. آپ کی پوری فیملی کو ہم سلام کرتے ہیں اور بہت شکریہ آپ لوگوں کی محبتوں کا. جی کہیے. اچھا مجھے علی بھائی سے ایک کوشچن پوچھنا تھا کہ مطلب ایک تو یہ کہ میرا نکاح ہوا تھا, اور نکاح انہوں نے 4 سال رکھا, اور اس کے بعد انہوں نے نکاح توڑ دیا نا, اور میرے اپنی فیملی کے تھے, دایازاد تھے نا. تو اب یہ مجھے پوچھنا ہے کہ اب میری شادی کب ہوگی, اور مطلب اپنوں میں ہوگی یا غیروں میں ہوگی. تو مجھے یہ پوچھنا ہے, میں بہت ڈسٹرب ہوں مینٹلی, میرا فیملی بھی کافی ڈسٹرب ہے اس چیز سے, تو کائنڈلی گائیڈ کریں مجھے اس حوالے سے. تو ماہین کیوں ٹوٹ گیا مطلب نکاح, میں پوچھ سکتی ہوں, آپ شیئر کرنا چاہیں گی؟ جی وہ باہر گئے تھے, تو اس کے بعد پھر ان کا مائنڈ وہیں پہ سیٹ اپ ہو گیا, وہ آ نہیں رہے تھے, اور 4 سال ہو گئے تھے. جو میرے پیرنٹس کہتے کہ نہیں اب ان کو کرنا چاہیے نا, 4 سال مطلب بہت ہو گیا. ٹھیک ہے ماہین, آپ اپنی ڈیٹ آف برتھ بتائیے. جی میری ڈیٹ آف برتھ ہے 4 ستمبر 1988. اوکے جی. اور آپ کی والدہ کا نام؟ میری امی کا نام کوثر. کوثر, رائٹ, تھینک یو سو مچ ماہین, بہت. جی علی. ماہین 4 دسمبر چیف پشتوری بج کو سے بلانگ کر رہی ہے. ہماری جوپیٹر تھوڑا ڈسٹرب ہے, لاسٹ 1.5 ایئر سے پرابلم میں چل رہا ہے, بلکہ 60-70 کے ایلیمنٹس میں دیکھ رہا ہوں, اور یہ ٹائم اگلے تقریباً 1 ایئر تک اور چلے گا. 2016 کے شروع کے مہینے آپ کے لیے بہت مبارک رہیں گے. نیکسٹ ایئر یہاں پہ بالکل, کیونکہ جو بھی آپ کی یہ نکاح میرج ہی میں کہوں گا جو بریک ہوئی ہے, جو اس میں جو بھی فیلئر ہوئی ہے, یا وہ محترم نکاح کر کے ایبراڈ چلے گئے, تو بہت دکھ کی بات ہے, کیونکہ ایسے ہمارے بھائیوں کو بھی نہیں کرنا چاہیے کہ شادی کر کے نکاح کر کے پھر رخصتی کا اس میں ایک بہانہ کر کے تو آؤٹ آف کنٹری میں چلے جاتے ہیں, اور ہماری یہاں پہ سسٹر ویٹ کرتی ہیں, کیا ان کے پیرنٹس پہ گزرتی ہے, کیا اس کا ڈاکیومنٹس کی بات ہوتی ہے, ڈاکیومنٹس بننے, یہ ہونا ہے وہ ہونا ہے. چلیں کہیں پر یہ چیزیں بہتر بھی لگتی ہیں, لیکن کہیں پر تو 4 سال لانگ ٹائم, پھر رشتے دار خاندان والے پوچھ رہے ہوتے ہیں ابھی تک پیپرز نہیں بنے, ابھی تک پیپرز نہیں بنے, اس طرح کی بہت ساری باتیں, اس کے بعد پھر بریک ہو جائے. ایگزیکٹلی, اور وہ فرما رہی ہیں کہ وہ وہاں پر جا کر ان کا مائنڈ چینج ہو گیا ہے ابراڈ میں جا کر. وہ لوگ بدل بھی تو جاتے ہیں نا, اس سے زیادہ اور سخت لفظ ہم یہاں بیٹھ کے استعمال نہیں کر سکتے. ایگزیکٹلی. خیر اس میں اچھا یہاں پہ ان کا تھرڈ ہاؤس بہت اچھا ہے, تھوڑا سا مائنڈ کو چینج کریں اپنا, تعلیم کے حوالے سے کچھ آپ اس میں ریڈنگ, کوئی ٹیچنگ کے حوالے سے, یا کوئی بھی اگر آپ ایجوکیشن کے حوالے سے کچھ آپ کے پاس پلان ہے, تو ڈیفینیٹلی ایز اے برادر آپ کو میں ایڈوائز دوں گا کہ آپ تعلیم کے حوالے سے کچھ پلان کریں, کیونکہ یہاں پہ اس وقت آپ کا تھرڈ ہاؤس بہت اچھا ہے, فرسٹ ہاؤس آپ کا اچھا بن رہا ہے پرسنالٹی, شخصیت کے حوالے سے. انفارچونیٹلی تھوڑا سا 7th ہاؤس ویک ہے, جو کہ اسی یہ سال کے اینڈ سے اچھا ہوگا. کہہ سکتا ہوں کہ اسی سال کے نومبر دسمبر سے خوشیوں کا آغاز ہو جائے گا, آپ کے اچھے پرپوزل آئیں گے, سیکنڈ میرج آپ کی بہت زیادہ سکسیسفل رہے گی. تو آپ کیا کہہ رہے ہیں 2016 میں 2016 کے شروع کے مہینے ان کے لیے بہت اچھے نکل رہے ہیں. امپورٹنٹلی اس میں فرسٹ 17 جنوری یا پھر ان کے لیے اپریل, اس میں مارچ اپریل, یہ منتھ ان کے لیے اچھے ہوں گے 2016 کے. یا تو جنوری میں ان کو انشاءاللہ گڈ نیوز مل جائے گی میرج کے حوالے سے, یا پھر اپریل. اچھا, اور اگر یہاں 2015 میں کوئی پرپوزل آ جاتا ہے ڈیفینیٹلی, لیکن پرپوزل ان کے اس میں اسی سال کے اینڈ سے میں نے کہا نا کہ آنا شروع ہو جائیں گے, اینڈ آف دس ایئر, امپورٹنٹلی اکتوبر نومبر سے. تو اس میں پھر وہی نومبر دسمبر
से अगर कोई बातचीत तय होती है तो फिर जनवरी या फिर मई इनका मैरिज टाइम होगा। अच्छा, और आप कह रहे हैं कि बात पक्की कर दें, लेकिन नेक्स्ट ईयर स्टार्ट में आप कोई भी शादी की डेट रखें। एग्जैक्टली, डेफिनेटली 2016 इनके लिए मैरिज के हवाले से बहुत मुबारक रहेगा। तो यहाँ पे अपनी सिस्टर को यही एडवाइस दूंगा, एक तो व्हाइट चीज का सदका दे दिया कि नहीं, ज्यादा से ज्यादा एवरी थर्सडे या फिर एवरी फ्राइडे ज्यादा से ज्यादा माहीन सूरह कौसर एंड सूरह यूसुफ की तिलावत करना आपके लिए बहुत मुबारक रहेगा। रेड रूबी या फिर नौरतन का रिंग पहनना या नौरतन का लॉकेट पहनना आपके लिए बहुत मुबारक रहेगा, क्योंकि इस वक्त नेचुरली तौर पे प्लैनेटरी पोजीशन आपकी बहुत ज्यादा डिस्टर्ब है। 7th हाउस में साढ़सती के असरात निकल रहे हैं। अच्छा अली, अब मुझे याद है पिछले कुछ दिनों पहले हमारे एक कॉलर भी थी, कोई खातून कॉलर थी, उन्होंने डिस्कस भी किया था कि आप कोई लॉ भी दे रहे होते हैं, तो जिस तरह की इनकी कंडीशन है 60-70 है, इनका निकाह भी टूट गया, फिर यकीनन आगे जिंदगी को में भी आगे कदम भी बढ़ाना है, तो क्या वो जो चीज आप दे रहे होते हैं वो भी हेल्प करती है? बहुत ज्यादा हेल्प करती है सना, क्योंकि हर स्टार का जैसे हम एक लकी डे बता रहे होते हैं, लकी नंबर बता रहे होते हैं, तो एक में लकी डे में यकीनन जो इसमें वो डे होता है हर स्टार का। फॉर एग्जांपल अगर लिब्रा है तो उनका लकी डे फ्राइडे होता है, तो फ्राइडे मॉर्निंग में जब सूरज निकलने के बाद का जो 1 आवर होता है उसमें वो स्पेसिफिकली उस टाइम में लोह बनती है डेफिनेटली, तो वो फिर इसमें वो उस स्टार के ही लिए बहुत मुफीद साबित होती है। तो वो फिर इसमें मेल अगर जो भाई हैं हमारे वो अगर नहीं वेयर कर सकते पेंडेंट फॉर्म में तो वॉलेट में रख सकते हैं, अपने पर्स में रख सकते हैं। लेकिन सिस्टर्स के लिए जो मैं एडवाइस देता हूँ तो वो लॉकेट फॉर्म में पहन सकती हैं वो लोह। तो बिल्कुल एक कॉइन्स होता है गोल्ड की तरह, उसके ऊपर पूरा नक्श बना होता है। और उसके साथ साथ जैसे मैंने अभी नौरतन इनके लिए सजेस्ट किए, तो बहुत ज्यादा जब प्रॉब्लम इसमें क्रिटिकल नहीं कर रही हो, कोई 7th हाउस में ये 60-70 के असरात फेस कर रही हो कोई भी हमारी तो ये चीजें हेल्प करती हैं, तो डेफिनेटली ये चीजें हेल्प करती हैं। और तो आप लोग जो है वो बनवा भी सकते हैं इस तरह अली से, जिस तरह आपकी कंडीशन है, तो अली इनके लिए भी अलग अलग लॉ बनती है ना? एग्जैक्टली, जैसे ये इसमें सेक्वेरियस है तो इनका सैटरडे लकी डे, तो हफ्ते के दिन वो लॉ इनकी बनती है, हफ्ते के दिन, हफ्ते मॉर्निंग में इसमें आफ्टर फजर इसमें तो सूरज निकलने के ठीक 1 घंटे के बाद का वो टाइम होता है जिसमें फिर वो लोह तैयार होती है। तो डेफिनेटली शी कैन आल्सो वेयर लोहे, इसमें लोहे मुश्तरी इनकी बनती है, क्योंकि सेक्वेरियस है इसमें रेड चीज का सदका देना बहुत मुबारक रहेगा। रेड रूबी आपने कहा कि नौरतन श्योर एग्जैक्टली, अगर ये नौरतन वेयर कर ले तो बहुत ज्यादा मुबारक रहेगा। इंपॉर्टेंटली स्पेसिफिकली जब स्टार की पोजीशन बहुत ज्यादा डिसबैलेंस हो तो फिर नौरतन बहुत हेल्प करती है। राइट, और जिस तरह अली ने कहा जरूरी नहीं कि आप गोल्ड में ही बनवाएं, आप सिल्वर में भी बनवा सकते हैं, किसी और मेटल में भी बनवा सकते हैं। ये ना सोचिएगा कि गोल्ड पे जाएंगे तो बहुत एक्सपेंसिव पड़ेगा। इस वक्त आपकी प्रॉब्लम सॉल्व होना जो है वो पहला मैटर है, और अली जो लॉ देते हैं वो सिल्वर में भी होंगे इनके, आपके पास गोल्ड में भी डिफरेंट उसमें मौजूद हैं, तो आप इन नंबर्स पर कांटेक्ट करके और अली से आप नौरतन भी मंगवा सकती हैं और वो लौह भी बनवा सकती हैं, ताकि मसाइल जो हैं वो हल हों। पहली कोशिश यही होनी चाहिए। अली एक और मैसेज मैंने आपके सामने पढ़ा था, इनामुल हक 31 दिसंबर 1962, और ये अपना कंप्लीट जायजा जानना चाहता है। वेल बिल्कुल, ये भी हमारे भाई बिल्कुल एंड की 21 दिसंबर 31 दिसंबर 31 ओके 31 कैप्रिकॉर्न एग्जैक्टली, ही इज कैप्रिकॉर्न। यहाँ पे अगर हम इनकी प्लैनेटरी पोजीशन देखते हैं कैप्रिकॉर्न की, जोहल बुर्ज जद्दी से बिलोंग कर रहे हैं, इनका ज़ोडिक सन सैटर्न लकी नंबर 6 एंड सैटरडे इज लकी डे। सैटर्न की पोजीशन यहाँ पे इस वक्त थोड़ा वीक चल रही है, इनको भी वेट करना होगा मिनिमम 3 मंथ एंड मैक्सिमम 7 to 8 मंथ। लेकिन जो भी इस वक्त ये काम कर रहे हैं, जो भी एफर्ट्स कर रहे हैं, स्ट्रगल कर रहे हैं, तो इनको कंटिन्यू वो जारी रखनी होगी अपनी एफर्ट्स। यहाँ पे आफ्टर 3 मंथ मीन्स के इनका जो अच्छा टाइम हो सकता है वो मार्च या फिर अप्रैल में, मैक्सिमम जून जुलाई तक एक्सपेक्टेड है कि अच्छे आपको नेचुरली तौर पे कुदरत की तरफ से अच्छे अपॉर्चुनिटीज मिल सकते हैं। बाहर जाने की प्लानिंग कर सकते हैं, अब्रॉड जाने की अगर कुछ प्लानिंग है तो डेफिनेटली आप जून जुलाई तक बाहर जा सकते हैं। सेकंड, पाकिस्तान में रहकर भी कोई काम कर सकते हैं, जॉब के हवाले से आपको मार्च या फिर अप्रैल में गुड न्यूज मिल सकती है। 9th हाउस आपका बहुत स्ट्रांग है, एडवाइस यही है कि अगर आपको जॉब नहीं मिलती तो आप अपना कोई भी छोटा सा बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। सेकंड ऑप्शन फिर आप अब्रॉड की ट्रैवलिंग कर सकते हैं। स्टोन आपके लिए नीलम आप पहन सकते हैं, मून स्टोन पहन सकते हैं, व्हाइट चीजों का सदका देना बहुत मुबारक रहेगा। सूरह मुल्क, सूरह मुजम्मिल एंड सूरह वाक़िया की कंटिन्यू तिलावत करना आपके लिए बहुत मुफीद एंड बाइस बरकत साबित होगा। ओके राइट जनाब, एक कॉलर भी है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। वालेकुम सलाम।
कौन? कैसी हैं आप? मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह. नाम बताइए अपना. सनिया. सनिया. राइट सनिया, क्या पूछना चाहोगी? मुझे अपने जायचे के बारे में पूछना है Okay. और शादी के बारे में भी जानना है कि कब होगी और कहाँ पे. अच्छा, आप अपने बारे में जानना चाहती हो? जी. ओके. आपकी डेट ऑफ बर्थ? 24 सितंबर राइट. 1992. ओके. और आपकी वालिदा का नाम? सुब्रा. सोहरा. राइट. थैंक यू सो मच आपकी कॉल का सनिया. और मैं रिक्वेस्ट करूंगी उन तमाम लोगों से जो प्रोग्राम में कॉल करते हैं, प्लीज़ टीवी की आवाज़ बंद कर दिया कीजिए ताकि हम आपसे बेहतर तरीके से बात कर सकें. राइट जनाब. जी अली. ओके. शादी कहाँ होगी और लकी स्टोन? राइट. सनिया शी इज लिब्रा, जिसे हम जोहरा बुर्ज मेज़ान कहते हैं. यहाँ पे अगर हम आज के अच्छे जायचे को इसमें डिस्कस करने का मौका मिल रहा है तो फर्स्ट हाउस इनका बहुत अच्छा है. सनिया का 7th हाउस में इनका अपना ज़ोडिक साइन जीनस बहुत स्ट्रॉन्ग कर रहा है. लव मैरिज है जो कि बहुत ज़्यादा सक्सेसफुल रहेगी. इसी साल के अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर से खुशियाँ बहुत ज़्यादा आपको मिल रही हैं. रूहानी सफ़र देख रहा हूँ. लव मैरिज से मुराद अच्छे स्टार आपको बहुत ज़्यादा लाइक कर सकते हैं, जिसमें जेमिनी, एक्वेरियस, लिब्रा एंड टॉरस. ये 3-4 स्टार आपकी ज़िंदगी में खुशियों के रंग भर सकते हैं. बहुत इसमें हस्बैंड के लिए, इन लॉज के लिए बहुत ज़्यादा लकी रहेंगी क्योंकि आपकी प्लैनेटरी पोजीशन इस वक्त 7th हाउस में बहुत स्ट्रॉन्ग है. 2nd हाउस में मरकरी बहुत सपोर्ट कर रहे हैं. जो भी अगर आप कोई जॉब करने का इरादा रखती हैं या कोई बिजनेस कारोबार करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आपका लक हाउस इस वक्त बहुत ही अच्छा है. 2-3 अच्छे घरों में 2-3 अच्छे स्टार इस वक्त आपको सपोर्ट कर रहे हैं. जो भी एक आपकी प्लानिंग है अपने फ्यूचर को ब्राइट करने के हवाले से या अपनी इसमें अच्छे लाइफ पार्टनर के हवाले से भी, तो डेफिनेटली आपके माइंड और आपकी विश के मुताबिक वो खुशियाँ आपकी ज़िंदगी में बहुत करीब आ रही हैं. इंपॉर्टेंटली सितंबर अक्टूबर के महीने आपके लिए बहुत मुबारक रहेंगे. ओपल यू कैन वेयर. ओपल सजेस्ट करूंगा योर बर्थ स्टोन. ओपल आप पहन सकती हैं 5 to 6 कैरेट का रिंग फिंगर में या मिडल फिंगर में, या फिर इसके साथ साथ छोटा सा पर्ल भी वेयर कर सकती हैं. फ्राइडे योर लकी डे. फ्राइडे के दिन अगर आप सफेद चीज़ों का सदका दे दिया करें तो बैड एस्पेक्ट से सेफ रहेंगी क्योंकि यहाँ पे इस वक्त नेचुरली तौर पे आपकी प्लैनेटरी पोजीशन बहुत अच्छी है. और जब 90%, 95% स्टार की पोजीशन बहुत अच्छी हो तो बेड आइज प्रॉब्लम, नजरे बद के कुछ चांसेस होते हैं जो कि आपके जायचे में निकल रहे हैं. थोड़ा सा हेल्थ इश्यूज प्रॉब्लम रहेंगे आपको. 6th हाउस थोड़ा डिस्टर्ब इसमें निकल रहा है, लेकिन फॉर द शॉर्ट टाइम स्टमक प्रॉब्लम हो सकता है, थोड़ा सा स्किन प्रॉब्लम, बैकबोन प्रॉब्लम. तो ये व्हाइट चीज का सदका देने से ये बेड एस्पेक्ट रिवर्स होते रहेंगे जिससे आप फिजिकली तौर पे एक्टिव रहेंगी. कंटिन्यू कुरान पाक की सुबह तिलावत करना, नमाज पढ़ना और इंपॉर्टेंटली सूरह बकरा की आखिरी 10 आयात की तिलावत करना. इसके साथ साथ चारों कुल आयतुल कुर्सी की तिलावत करना रात को सोते हुए आपके लिए बहुत मुबारक और बायसे बरकत साबित होगा. ओके राइट जनाब. एक कॉलर भी है हमारे साथ. अस्सलाम वालेकुम. हेलो. ओवैस बात कर रहा हूँ कराची से. जी ओवैस, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह. आप कैसी हैं? ठीक है. मैं ठीक हूँ, अल्लाह का शुक्र है. ओवैस क्या पूछना चाहेंगे? प्रोग्राम पहले वतन को अपनी तरफ से हैप्पी कश्मीर डे कहना चाहूँगा. थैंक यू. सेकेंडली मुझे अपने बारे में पूछना है, अपनी आगे फ्यूचर लाइफ के बारे में, अपनी जॉब के बारे में, ओवरऑल आगे अपने जायचे के बारे में पूछना अली साहब से. ठीक है. राइट. आप अपनी डेट ऑफ बर्थ बताइए. मेरी डेट ऑफ बर्थ है 5 Feb 1992. राइट. एंड मेरी वालिदा मोहतरमा का नाम है मकबूला बेगम. ठीक है. मुझे आगे अपनी एक तो स्टडीज के बारे में पूछना है, दूसरा मैं तकरीबन पिछले 1-1.5 साल से कोशिश कर रहा हूँ जॉब के लिए यहाँ पाकिस्तान में या आउट ऑफ कंट्री के लिए, लेकिन कहीं से मतलब कुछ कामयाबी नहीं मिल पा रही. काम मतलब कुछ होते होता है जाके रुक जाता है. तो मैं ओवरऑल पूछना चाह रहा था. राइट. हम डिस्कस करेंगे जरूर ओवैस आपके जायचे को, लेकिन उससे पहले मुझे एक ब्रेक लेना है, तो हम ब्रेक ले लेते हैं और मिलेंगे आपसे एक छोटे से ब्रेक के बाद. सलाम पाकिस्तान. वेलकम बैक. सलाम पाकिस्तान नाज़रीन, आप तमाम देखने वालों को एक बार
प्रोग्राम का हिस्सा बन सकते हैं बजरिया कॉल, नंबर है 021322222070। आप हमें मैसेज भी कर सकते हैं सलाम पाकिस्तान के फेसबुक के पेज पर, वहाँ आप हमें भेजेंगे अपनी डिटेल्स, अपना नाम, अपना डेट ऑफ बर्थ, अपना सवाल, और आप उसे सेंड कर देंगे तो इंशाल्लाह हम उसे भी प्रोग्राम में ज़रूर शामिल करेंगे। अभी ब्रेक पर जाने से पहले कॉलर थे हमारे साथ उवैस साहब, और उन्होंने अपनी स्टडीज़ और जॉब के बारे में पूछा है। अली, डेट ऑफ बर्थ है इनकी 6 फरवरी 1992। तो आप बताइए आपके स्टडीज़ कैसी रहेगी, आगे जॉब का क्या सिलसिला है? वेल अवैस क्वेरीज जोल बुर्ज दिलो कहते हैं। यहाँ पे अगर हम इनकी प्लैनेटरी पोजीशन देखते हैं थर्ड हाउस में, तो थर्ड हाउस इनका वंडरफुल बहुत स्ट्रॉन्ग निकल रहा है। तालीम के हवाले से तो इस वक्त आपका बेस्ट टाइम है, बल्कि यहाँ पे आपके लिए गुड न्यूज़ है। नेक्स्ट 3 to 4 ईयर बहुत मुबारक है। तालीम के हवाले से अपनी प्लानिंग कर सकते हैं, अब्रॉड की खुशियाँ कामयाबियाँ आपको मिलती रहेंगी। एजुकेशन लेवल आपका मैं बहुत स्ट्रॉन्ग देख रहा हूँ। थर्ड हाउस में सन की पोजीशन बहुत स्ट्रॉन्ग आपको कर रही है, जिससे आप अपने एजुकेशन लेवल को और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग कर सकते हैं। 7th हाउस बहुत अच्छा बन रहा है। 7th हाउस में वीनस आपको कामयाबी की तरफ लेके जा रहा है। इसमें मे बी पॉसिबल इसी साल के एंड तक कोई भी एंगेजमेंट बातचीत आपकी तय हो सकती है, या फिर 2016 बहुत मुबारक रहेगा आपके लिए मैरिज के हवाले से। जॉब के हवाले से गुड न्यूज़ आपको मिल सकती है जून या फिर जुलाई में। इससे पहले अगर आप कोई कारोबार करना चाहते हैं या कोई अब्रॉड की ट्रैवलिंग करना चाहते हैं, एजुकेशन के साथ साथ अगर आप कोई भी पार्ट टाइम काम करना चाहते हैं, तो डेफिनेटली आपको अच्छी कामयाबी मिल सकती हैं। अगले तकरीबन 3 to 5 मंथ बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। इन मंथ के दरमियान आपको जॉब के हवाले से भी गुड न्यूज़ मिल सकती है, और अगर आप कोई कारोबार की पोजीशन में है, कोई बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हो, तो डेफिनेटली इसमें दोनों फील्ड में आपको कामयाबी रहेगी। थर्ड हाउस आपका मैंने बताया कि बहुत स्ट्रांग है। अपनी तालीम को कंटिन्यू रखें, क्योंकि हाउस आपका इस बात की इंडिकेशन दे रहा है कि नेक्स्ट 3 to 4 ईयर तालीम के हवाले से आपके लिए बहुत मुबारक रहेंगे। अब एजुकेशन के हवाले से आप अच्छी प्लानिंग कर सकते हैं। 7th हाउस जैसे मैंने बताया कि ड्यूरिंग द एजुकेशन अच्छे प्रपोजल, खुशियां, कामयाबियां आ सकती हैं। तो तालीम के दौरान एंगेजमेंट या कोई इसमें निकाह वगैरह आप कर सकते हैं, जो कि आपके लिए बहुत मुबारक साबित होगा। यहाँ पे इनके लिए बता दीजिए जी। एमिथिस्ट, यू कैन वेयर योर बर्थ एमिथिस्ट एंड दुर्र नजफ, यमनी की दोनों में से दोनों तीनों स्टोन में से कोई भी स्टोन आप पहन सकते हैं। सफेद चीजों का सदका देना बायसे बरकत होगा। कंटिन्यू इस वक्त सूरह अलम नशरा, सूरह वाक़िया, सूरह कौसर की तिलावत अगर आप करते हैं, तो जो भी इस वक्त फाइनेंशियली तौर पे कोई प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं जॉब से रिलेटेड या एजुकेशन के हवाले से, जो भी कुछ प्लानिंग करना चाहते हैं, तो डेफिनेटली कंटिन्यू नमाज की पाबंदी एंड कुरान पाक की तिलावत करना, सदका देना आपके लिए बायसे बरकत होगा। ऑलराइट जनाब, एक और कॉलर भी है हमारे साथ। अस्सलाम वालेकुम। हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कौन है हमारे साथ? माहीन बात कर रही हूँ मैं, कराची से। कैसी हैं आप माहीन? मैं ठीक हूँ, आप सब कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह, हम सब खैरियत से हैं माहीन। क्या अली भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम मेरी बहन, बिल्कुल मैं भी ठीक ठाक हूँ और यकीनन आप भी बिल्कुल ठीक। अल्हम्दुलिल्लाह, थैंक यू जी। मैंने 2 क्वेश्चंस करने थे, एक अपनी सिस्टर के बारे में और एक अपने भाई के बारे में। ओके, आपकी सिस्टर का नाम? आयशा। राइट। उनकी डेट ऑफ बर्थ? मदर का नाम जकिया जी। उनमें 20 डेट है 7th month और 88। 27 और 8। और शादी के बारे में बता दे। ठीक है। और भाई के बारे में कामरान है उनका नाम। ओके। 1, 12 और 80। जी जी। ओके राइट। 1 दिसंबर 1980। हाँ जी, सवाल पूछिए भाई के लिए। उनकी जॉब के बारे में पूछना था। उनकी जॉब नहीं हो रही, बहुत मसले हो रहे हैं। जहाँ भी जाते हैं वहाँ पे पहले कहते हैं कि मिल जाएगी, फिर उसके बाद कहते हैं कि नहीं हो पा रहा। इस वजह से हम डिस्कस कर लेते हैं माहीन। थैंक यू सो मच आपकी कॉल का। पहले हम माहीन के सिस्टर का जायजा डिस्कस करते हैं, आयशा का, जिनको शादी का मसला है। 12 जुलाई आयशा। 20th जुलाई। अच्छा 20 जुलाई जी। ओके, थैंक यू फॉर योर करेक्शन। यहाँ पे अगर हम 20 जुलाई का देखते हैं, इसमें वेल शी इज कैंसेरियन, कमर बुर्ज सरतान से बिलोंग कर रही है हमारी सिस्टर।
नायशा, यहाँ पे इनकी प्लैनेटरी पोजीशन 7th हाउस में अच्छी बन रही है. थोड़ा वेट करना होगा, नेक्स्ट 3 to 5 मंथ बहुत इंपॉर्टेंट है. जुलाई, अगस्त, सितंबर, 3rd क्वार्टर इनका लिए बहुत मुबारक साबित होगा. आउट ऑफ फैमिली में इनकी मैरिज देख रहा हूँ, बहुत ही सक्सेसफुल रहेगी और वो स्टार जो इनकी जिंदगी में खुशियां लेकर आ सकते हैं, जो इनके अच्छे लाइफ पार्टनर बन सकते हैं, उसमें पाइसेस, कैंसेरियन एंड स्कॉर्पियो से इनकी अच्छी बन सकती है. इनको इन स्टार से ऑनर, इज्जत, रिस्पेक्ट मिल सकती है. इनके अच्छे लाइफ पार्टनर, अच्छे दोस्त, अच्छे फ्रेंड, अच्छे एडवाइजर साबित होंगे. 9th हाउस बहुत अच्छा है. जॉब, बिजनेस, कारोबार के हवाले से भी अगर कुछ प्लान है इनका बिफोर मैरिज या आफ्टर मैरिज, तो डेफिनेटली इनके लिए अच्छे अपॉर्चुनिटीज होंगे. अब्रॉड की ट्रैवलिंग में देख रहा हूँ, स्पिरिचुअल ट्रैवल, जर्नी, सफर, कोई भी हज उम्रे का अगर इरादा है तो डेफिनेटली मैं समझता हूँ कि 2016 इनके लिए बहुत मुबारक रहेगा. इस वक्त जायचे की पोजीशन इनकी बहुत अच्छी है. कंटिन्यू सदका देना इनके लिए बहुत मुबारक रहेगा इस वक्त, क्योंकि यहाँ पे नेचुरली तौर पे 95% इनके स्टार की पोजीशन बहुत अच्छी है. 5% कुछ ऐसे बैड एस्पेक्ट कुछ इंसानी हाथ की तरफ से प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं, जिससे इनको फिजिकली तौर पे थोड़ा सा डिजीज प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है. 6th हाउस थोड़ा सा इंडिकेशन दे रहा है कि कोई प्रॉब्लम कोई नेचुरली तौर पे नहीं, इंसानी हाथ की तरफ से. तो वो वेरी सिंपल सदका देने से वो चीजें रिवर्स होती रहती हैं. सेकंड, पर्ल एंड मून स्टोन का कॉम्बिनेशन, दोनों स्टोन अगर आप एक साथ पहनती हैं, मोती एंड मून स्टोन, हिजरुल कमर, तो दोनों आपके लिए बहुत मुबारक रहेंगे. व्हाइट चीजों का सदका देना बेस्ट रहेगा. मंडे और लकी डे कंटिन्यू सूरह यूसुफ एंड सूरह मुजम्मिल की अगर आप मेरी बहन डेली तिलावत करती हैं तो इससे भी बहुत फायदा होगा. ओके, ऑलराइट जनाब. और अगर आप स्टार मैच भी करवाना चाहते हैं ना, कोई प्रपोजल है या कोई बिजनेस डील है, तो भी आप अली से जरूर जान सकते हैं. आप जो भी दो लोग हैं जिनके बीच में किसी भी तरह का मुआहदा हो रहा है या आप किसी रिलेशनशिप की तरफ बढ़ रहे हैं, तो आप उसमें भी वो बेहतर रहेगा आपके लिए या नहीं, वो स्टार आपको मैच करता है या नहीं करता, बिजनेस डील आपकी कैसी रहेगी, आपके आगे जाकर अज़दवाजी जिंदगी बेहतर है या नहीं, ये रब जानता है. लेकिन सितारे क्या कहते हैं इस हवाले से अगर आप जानना चाहें तो जरूर आप उस हवाले से भी अली से स्टार मैच अपना करवा सकते हैं. राइट. माहीन के जो भाई हैं कामरान, उनके बारे में भी ये जानना चाहती हैं, जिनकी डेट ऑफ बर्थ है 1 दिसंबर 1980 और उनके जॉब का प्रॉब्लम है. राइट. कामरान ही सेक्रेटरीज मुश्तरी बुर्ज कौर से बिलोंग कर. इनके स्टार की पोजीशन इस वक्त बहुत स्ट्रॉन्ग निकल रही है. अनबिलीवेबल, हैरत अंगेज तौर पे कि इनको जॉब का कैसे प्रॉब्लम निकल रहा है. हाँ, यहाँ पे 9th हाउस इनका बहुत अच्छा है. बिजनेस के लिए एडवाइस दूंगा. अगर जॉब नहीं मिल रही तो इस वक्त कोई भी छोटा सा कारोबार करना बहुत ही मुबारक साबित होगा. आपका 1st हाउस बहुत अच्छा है, आपका 7th हाउस बहुत अच्छा है, आपका 9th हाउस बहुत अच्छा है. 3 हाउसेस पर्सनैलिटी का, खुशियों का, चाहत का और बिजनेस का हाउस यहाँ पे बहुत ही स्ट्रॉन्ग निकल रहा है. 85% बल्कि 87% आपके स्टार की पोजीशन अच्छी है. अब जॉब के हवाले से अगर आप कोई स्ट्रगल कर रहे हैं, भागदौड़ कर रहे हैं, अगर नहीं मिल रही तो मैं आपको एडवाइस दूंगा कि कोई भी छोटा सा कारोबार कर लेना आपके लिए इंतहाई मुबारक साबित होगा. यही साल आपके लिए बहुत मुबारक रहेगा. खुशियों के हवाले से जैसे मैंने बताया कि 7th हाउस आपका अच्छा है, तो यहाँ पे कोई भी अच्छे प्रपोजल, मैरिज की तरफ से भी कोई अगर इरादा है, प्लानिंग है, तो डेफिनेटली खुशियों का आपको 7th हाउस कामयाबी की तरफ लेकर जा सकता है. 1st हाउस बहुत अच्छा है पर्सनैलिटी, शख्सियत के हवाले से, तो 2-3 अच्छे स्टार आपको सपोर्ट करेंगे. इंपॉर्टेंटली इसमें एरीज, लियोज एंड सैजिटेरियस से आपको फायदा होगा, बिकॉज यू बिलोंग टू फायर साइन. तो फायर साइन से रिलेटेड आपको स्टार बहुत ज्यादा सपोर्ट कर सकते हैं. फिरोजा आपके लिए सजेस्ट करूंगा, या फिर आप लेपिस लाजवर पहन सकते हैं. सफेद चीजों का कंटिन्यू सदका देना एवरी सैटरडे या आफ्टर फॉर 15 डेज या मैक्सिमम आफ्टर फॉर 1 मंथ बहुत ही मुबारक रहेगा. कंटिन्यू सूरह आल इमरान, सूरह बकरा, सूरह वाक़िया की तिलावत करना रिस्क के हवाले से, सफर के हवाले से, जॉब के हवाले से आपके लिए इंतहाई मुबारक साबित होगा. ओके, राइट जनाब. आई होप कि माहीन आपने दोनों आपने जो जायचे पूछे थे अपने बहन भाई के, वो आपने रेमेडीज नोट कर ली होंगी. हम नेक्स्ट मैसेज शामिल कर लेते हैं. ओके, मेरी वाइफ का जायचा बता दें. और ये कह रहे हैं कि इनकी वाइफ का नाम है सायरा निगत और उनकी वालदा का नाम है राशिदा बेगम. डेट ऑफ बर्थ है 10th दिसंबर 1972. कंप्लीट जायचा जानना चाहते हैं. ओके, सायरा निगत शी आल्सो बिलोंग्स टू सैजिटेरियस. हमारी सिस्टर मुश्तरी बुर्ज कौर से बिलोंग कर रही है. यहाँ पे जुपिटर के लिए गुड न्यूज है आज सैजिटेरियस के लिए, क्योंकि 1st हाउस इनका बहुत अच्छा है, इसमें 7th हाउस. स्टार्टिंग में ही इनको गुड न्यूज के यहाँ पे इसमें जायचे में
अच्छी गुड न्यूज इनके लिए है कि 7th हाउस मैरिज के हवाले से इनके अच्छे प्रपोजल आ सकते हैं। मई जून तक एक्सपेक्टेड है कि अच्छी जगह आपकी बातचीत तय हो सकती है। अरेंज मैरिज है आउट ऑफ फैमिली में, जो कि बहुत ज्यादा सक्सेसफुल रहे। सेजिटेरियस आपके अच्छे लाइफ पार्टनर बन सकते हैं। सेकंड कैप्रिकॉर्न, टॉरस एंड वर्गो से आपको सपोर्ट मिल सकती है। लिब्रा फाइनेंशियली तौर पे आपको सपोर्ट कर सकते हैं। ये 2-3 स्टार आपकी जिंदगी में अच्छी चेंजिंग का बायस बनेंगे और इनसे आप अच्छी एडवाइस ले सकती हैं। इंपॉर्टेंटली जिनसे आप एडवाइस ले सकती हैं अपने कैरियर को, अपने फ्यूचर को ब्राइट करने के वाले से, उसमें एरीज एंड ल्यूज आपको बहुत ज्यादा सपोर्ट कर सकते हैं। स्टार की पोजीशन यहाँ पे आपकी भी बहुत अच्छी है। 90% इस वक्त जायचा आपका शो कर रहा है कि ये साल आपके लिए खुशियों का होगा, मैरिज के हवाले से, सफर एंड जॉब के हवाले से। आप भी छोटा सा फिरोजा वेयर कर सकती हैं, स्काई ब्लू या फिर डार्क इसमें ग्रीन, जिसे हम नेशापुरी फिरोजा कहते हैं, और हुसैनी फिरोजा, दोनों में से कोई भी आप फिरोजा वेयर कर सकती हैं। सेकंड आपके लिए मून स्टोन है, ये भी आप पहन सकती हैं। इंशाअल्लाह कंटिन्यू सूरह कौसर, सूरह यासीन एंड सूरह यूसुफ की तिलावत करना आपके लिए इंतहाई बाइस बरकत और बहुत मुबारक साबित होगा। ओके, ऑलराइट जनाब। अच्छा अली, जैसे ना फिर फैब्रिक एक्वेरियस है, ठीक है, नेचर वाइज कैसे लोग होते हैं? बहुत ही आर्ट माइंडेड और क्रिएटिव माइंडेड होते हैं। जिंदगी में बहुत कुछ करना चाहते हैं, बचपन से इनको बहुत शौक होता है इसमें जिंदगी को, इसमें खुद से माशाल्लाह ये जिंदगी के खुद से रंग भरते हैं जिंदगी में। और जैसे मैंने बताया कि बहुत ही इसमें आर्टिस्ट माइंड होते हैं, मुसव्वरी, पेंट और ग्रीनरी, नेचुरल सीनरीज बनाना, पेंटिंग करना, इसमें होस्टिंग करना, इवन के इसमें बहुत ही अच्छे इनका स्पीकिंग पावर। गुस्से वाले लोग होते हैं, मिजाजन कैसे होते हैं? लड़ाई झगड़े वाले नहीं, कंप्रोमाइज करते हैं, लेकिन ये कि बस इनके इसमें इनकी बहुत ही कोई अच्छी चीज जो इसमें इनसे ले ली जाए या हटा ली जाए इनके आगे से, या इसमें इनके मिजाज से हटकर बात करना, तो उस वक्त थोड़ा सा ये हाइपर होते हैं। पसंद होते हैं जी, खुद पसंद डेफिनेटली 100% बिल्कुल, हाँ, खुद पसंद होते हैं। और इसमें अच्छे माशाल्लाह नफीस लोग होते हैं, अच्छे लिबास और अपने अंदर फिजिकली तौर पे अपने अंदर अच्छी चेंजिंग लेके आना चाहते हैं और अपने आप को चाहते हैं कि ये खूबसूरत नजर आए, अच्छे ड्रेसेस वेयर करते हैं। ये जो लफ्ज है खुद पसंद, अगर इसको बहुत ज्यादा थोड़ा सा कहते हैं ना, हर चीज के लिए एक लाइन होती है, बल्कि हल्की सी लाइन होती है जिसको आप क्रॉस कर लेते हैं तो वो चीज एक्सट्रीम की तरफ चली जाती है। तो खुद पसंद होना आई थिंक बुरी बात नहीं है कि आपको लगे कि आप अच्छा पहने, आपके लिए आपकी हर चीज बेहतर हो। हाँ, सेल्फिश होना जो है वो थोड़ा सा शायद हार्ड हो जाता है जिंदगी में। आप क्या कहते हैं? खुद पसंद होना तो बुरी बात नहीं, इसमें तो कोई, मैं समझता हूँ कि कोई मुमानियत नहीं है खुद पसंद होना, और इंसान अपने आप को ज़ाहिर है इसमें फील करता है कि मैं अच्छा हूँ और खूबसूरत लग रहा हूँ। और यकीनन पहले मैं खुद अपनी इज्जत करूंगी तो दूसरे मेरी इज्जत करेंगे। पहले मेरी इज्जत है, बाद में किसी और की मैं इज्जत कर सकूंगी। मुझे खुद से मोहब्बत होगी तभी मैं दुनिया की हर चीज, हर रिश्ते को समझ सकूंगी। लेकिन हम अपनी ही कदर नहीं करते तो खुद पसंद जरूर बनिए, लेकिन एक हद तक, इस हद तक ना पहुंचे कि लोग आपको सेल्फिश कहने लग जाए। एग्जैक्टली, हाँ नहीं था ना, बस सेल्फिश तो एक अलग जुमरे में आ जाता है। मैं समझता हूँ कि इसमें आदमी को सेल्फ मेड एंड इसमें सेल्फ कॉन्फिडेंस, वो एक लेवल आता है ना जब आप खुद से इस लेवल पर चले जाते हैं कि लोग आपको कहने लग जाते हैं तुम्हें तो अपने अलावा कोई और दिखता ही नहीं है, तुम्हें तो हर चीज अपने मफाद के लिए चाहिए। तो ठीक है, आपके लिए भी जिंदगी की आसाइशें बड़ी जरूरी हैं, बुनियादी हुकूक आपके लिए भी हैं, लेकिन दूसरों को नुकसान पहुंचा के आपको कुछ हासिल नहीं होता। एग्जैक्टली, हाँ, दूसरों को नुकसान बिल्कुल सोचना भी नहीं चाहिए। मैं समझता हूँ कि अगर आप किसी के लिए कुछ प्लान करते हैं किसी को लॉस पहुंचाने का, तो डेफिनेटली यकीन तैयार रहें कि इस दुनिया में ही आगे आपको दिखे। क्योंकि वाज़ेह तौर पर अल्लाह ताला ने फरमाया कि एक चाल ये इंसान चलता है और एक चाल मैं चलता हूँ, और यकीनन मेरी ही चाल बेहतर होती है। और यकीनन इसमें हम किसी के लिए जो भी कोई गड़ा खोदने की कोशिश करते हैं या प्लानिंग करते हैं, हम लाख प्लानिंग कर लें, वो हमारी प्लानिंग, हमारी वो चालें बिल्कुल फ्लॉप हो जाती है अल्लाह की प्लानिंग के आगे। यकीनन दो प्लान होते हैं, एक हमारा और एक रब का, और सक्सेसफुल वही होता है जो रब चाहता है यकीनन, और उसी में ही मसलियत भी है, हमारे लिए बेहतर भी है। अली, थैंक यू सो मच, और इंशाल्लाह कल फिर आपसे मुलाकात होगी और मैं आपके साथ यहाँ मौजूद होंगी। मैं मिलूंगी आपसे एक छोटे से ब्रेक के बाद। सलाम पाकिस्तान।
کی ہر مہذب قوم انسانی آزادی اور خود مختاری کو بنیادی حق مانتی ہے، لیکن اس دور میں جہاں انسانی حقوق کی صدائیں ہر جانب سے سنائی دیتی ہیں، وہاں دنیا کے ایک جنت نظیر حصے کے عوام آج بھی اپنی جان و مال، عزت و آبرو کے لیے قربانیاں دے رہے ہیں۔ یہ خطہ مقبوضہ کشمیر کا ہے۔ کشمیریوں پر ظلم اور اس کے خلاف ان کی جدوجہد نئی نہیں۔ 1846 سے ایسٹ انڈیا کمپنی، اس کے بعد ڈوگرا راج اور پھر بھارتی حکومت کے ظلم و جبر اور انسانیت کو لرزہ دینے والے اقدامات بھی کشمیریوں کو ان کے جذبہ آزادی سے دور نہیں کر سکے۔ قیام پاکستان کے وقت نہ صرف گورے کی دوغلی پالیسی نے کشمیریوں کو دیوار سے لگانے کی کوشش کی، بلکہ اس کے بعد کالے انگریزوں نے بھی آزادی کے حق کو دبانے میں کوئی کسر نہ اٹھا رکھی۔ کشمیریوں کے ساتھ یکجہتی اور ان کو اکیلا نہ چھوڑنے کے عہد کی تجدید کے لیے دنیا بھر میں 1990 سے یوم یکجہتی کشمیر 5 فروری کو منایا جاتا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں تعینات 9 لاکھ سے زائد بھارتی افواج نے روز اول سے ہی کشمیریوں کو دبانے اور خوفزدہ کرنے کی ظالمانہ پالیسی اپنائی۔ کشمیریوں کی جدوجہد سے اس کا ایک حصہ تو آزاد ہوا، لیکن بھارت نے اس موقع پر بیرونی مداخلت کا سہارا لیا اور اقوام متحدہ میں اس مسئلے کو لے گیا، جہاں اقوام متحدہ نے بھی یہی فیصلہ کیا کہ کشمیری عوام کی قسمت کا فیصلہ رائے شماری سے کیا جائے، لیکن اقوام متحدہ نے یہاں پر اپنی قرارداد کے ساتھ وہی کیا جو اس نے دنیا بھر کی مظلوم قوموں کے ساتھ کیا، اور یہ قرارداد داخلے دفتر کر دی گئی، جبکہ فیصلہ کشمیریوں کی رائے پر چھوڑا گیا تھا۔ مقبوضہ کشمیر میں نافذ کیے گئے کالے قوانین کے تحت انسانی حقوق کی جو دھجیاں اڑائی گئی ہیں، مثال دنیا بھر میں کہیں نہیں ملتی، چہرہ بھی بے نقاب کیا ہے۔ ناظرین، آپ سب کو ایک بار پھر سے سلام پاکستان میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ اور ناظرین، یہ بات سچ ہے کہ دنیا کی ہر مہذب قوم جو ہے وہ انسانی آزادی اور تحفظ کو ایک بنیادی حق سمجھتی ہے، لیکن اس دنیا کے خوبصورت خطے میں کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جس بنیادی حق سے ہی محروم ہے، اور میں بات کر رہی ہوں اپنے کشمیری بہن بھائیوں کو، جن کو آزادی سے زندگی گزارنے کا ضرور حق حاصل ہے، لیکن یہ حق ان سے چھینا جا رہا ہے، ان پر ظلم و ستم ڈھائے جا رہے ہیں۔ کتنے ہی نوجوان ہیں جو اپنی زندگیوں کی بازیاں ہار چکے ہیں اور سسک رہے ہیں، آوازیں بلند کر رہے ہیں، دنیا بھر میں یہ آوازیں سنی جا رہی ہیں، لیکن ان آوازوں کے بدلے میں، ان آوازوں کو سننے کے بعد کون کیا کر رہا ہے؟ یہ آج سوال بڑا امپورٹنٹ ہے جسے میں اٹھانا چاہتی ہوں۔ بہت سالوں سے ہر سال 5 فروری کو ہم کشمیر ڈے مناتے ہیں۔ آج پوری پاکستانی قوم اور حکومت پاکستان اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے ساتھ کھڑی ہے، اور آج یہی پیغام ہم ان کو دے رہے ہیں کہ اس یکجہتی کی دوڑ میں اور اس عزم کے ساتھ کہ یقیناً آزادی آپ کا مقدر ہے، ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، آپ کو آزاد زندگی اور ایک بہتر زندگی گزارنے کا پورا حق حاصل ہے، اور اللہ سے یہی دعا ہے کہ آزادی آپ کا جلد سے جلد مقدر بنے۔ لیکن ہاں، آپ کی اس آزادی میں ہم نے کیا کردار ادا کرنا ہے، ہم کیا کر رہے ہیں اور ہمیں کیا کرنا چاہیے، اس پر آج ہم ضرور بات کریں گے اور اپنے ذہنوں کی گتھیوں کو کھولیں گے کہ کس طرح ہم اپنے بہن بھائیوں کا ساتھ دے سکتے ہیں۔ میری ریکویسٹ ہے تمام دیکھنے والوں سے کہ ضرور آئیے اور آج اپنا پیغام رجسٹرڈ کروائیے اپنے کشمیری بہن بھائیوں کے لیے، ان کو یہ احساس دلائیے کہ ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں اور یقیناً ان کا ساتھ ہمیشہ دیتے رہیں گے۔ اس پہ بات کرنے کے لیے آج ایک ایسی محترم شخصیت میرے ساتھ موجود ہیں جو جب بھی ہمارے اسٹوڈیوز میں آتے ہیں، میری پوری ٹیم ان سے بہت پیار کرتی ہے، ان کا شفقت کا ہاتھ ہمارے لیے بہت ضروری ہے۔ رب انہیں زندگی صحت دن کا سایہ ہم پر ہمیشہ سلامت رکھے۔ آزادی موومنٹ کے ایک بہت اہم رکن ہے، بہت سینئر پرسن ہے، بہت کچھ سکھا کر جاتے ہیں جب بھی آتے ہیں۔ سو ویلکم کرتے ہیں، ہمارے ساتھ موجود ہیں آزاد بن حیدر صاحب۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ حیدر صاحب کیسے مزاج؟ اللہ کا کرم، بالکل ٹھیک۔ جاننا آپ سے یہ چاہوں گی کہ اتنے سالوں سے ہم ہر سال آتا ہے 5 فروری، مجھے یاد ہے پچھلے سال بھی ہم نے اس طرح کشمیر ڈے منایا تھا، آج پھر ہم جمع ہیں، ہم باور کراتے ہیں اس عزم کو کہ ہم آپ کے ساتھ ہیں، لیکن کیا ہر سال اس ایک دن کو منا لینا یہی ساتھ دینا ہوگا یا کوئی اس سے ہمیں اب آگے بھی بڑھنا ہوگا؟ کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ یہ ایک فارمیلٹی ہے، ایک میسج ہم دیتے ہیں ہر سال، ہمارے اکابرین یہی پیغام دیتے ہیں کہ ہماری اخلاقی اور سفارتی تمام ہمدردیاں مقبوضہ کشمیر کے ان کے ساتھ ہیں، لیکن جہاں تک سفارتی کا تعلق ہے، میں بڑی معذرت کے ساتھ یہ عرض کرتا ہوں کہ جتنے بھی ممالک میں ہمارے سفارا ہیں وہ کشمیر کے متعلق آواز نہیں اٹھاتے، اور کشمیر جس ملک میں بھی ہے
میں ایک ملک کا آپ کو ذکر کرتا ہوں کہ 1965 میں جی جب میں عراق گیا تو عبدالسلام عارف تھے وہاں صدر، ہمارے ایمبیسڈر بھی تھے. وہ واحد آدمی تھا جس نے کہا کہ کشمیر کا مسئلہ ہمارے لیے اتنا ہی اہم ہے جتنا فلسطین کا ہے. اور یہ آپ کے ایمبیسڈر جب بھی آتے ہیں جو بھی اسٹیٹمنٹ کشمیر کے متعلق چاہتے ہیں تو میں نے اپنے ایمبیسڈر کو مبارکباد دی. میں نے کہا آپ نے اپنے صفحے بھی ہے کشمیر کے مسئلے کو بریف کر. اب یہ چونکہ ہمارے سفارا نے نہیں کیا تو اس ہفتے کے سیکیورٹی کونسل کے ممبران کو بریف کیا ہے، اور کل OIC کے، کیونکہ OIC میں ایک ونگ ایک سیکشن بنا ہوا ہے کشمیر کا بھی، تو ان کو بریف کیا. تو یہ کام جہاں جہاں بھی ہمارے سفارا بیٹھے ہوئے ہیں تھرو آؤٹ دی ورلڈ، ان کو کشمیر کو پرائرٹی دینی چاہیے اور ذہن میں رکھنا چاہیے کہ قائد اعظم کا یہ فرمان ہے کہ کشمیر پاکستان کی شاہراہ ہے، اس پر لٹریچر تقسیم کرنا چاہیے تھرو آؤٹ دی ورلڈ. جس لینگویج میں بھی جہاں بھی ہے، وہ جرمن میں تو جرمنی میں تقسیم، فرینچ میں، جو بھی ہے اس ملک کی لینگویج میں لوگوں کا سیمینار کرے. یہ ایک دن کے مسئلہ نہیں ہے. اور سب سے اہم بات یہ ہے کہ پہلے خود پاکستان کو مضبوط کرنا ہوگا. ہمیں یونٹی کرنی ہوگی. ہماری جو آواز اٹھے تو پتا چلے کہ یہ 18 کروڑ عوام کی آواز ہے، کسی ایک پارٹی کی آواز نہیں. اس پر یہ چھٹی کر دینا، ایک دن منانا، یہ ایک فارمیلٹی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ہم کوتاہی کر رہے ہیں. ہم اگر سفارتی بھی سطح پر اس کو اٹھائیں تو ہم بہت اپنا اس مسئلے کو. میں یہاں آپ سے ایک یہ بھی چیز جاننا چاہوں گی کہ جس طرح پچھلے 26واں ہم یوم کشمیر منا رہے ہیں، اگر ان 26 سالوں میں بھی ہم نے اس دن کا صحیح طریقے سے استعمال کیا ہوتا تو شاید آج یہ 26واں یوم کشمیر ہم منا ہی نہیں رہتے. اگر ایک دن بھی ہم اس پر بہتر طریقے سے بات کر سکیں، کچھ اس طرح کی ترمیم بنائی جا سکیں، کچھ اس طرح کی اسکیجول چیزیں کی جا سکیں کہ چیزوں کو بہتر کرنا ہے، تو ڈو یو تھنک کہ ہم نے صرف دن چھٹی کے لیے منا لیا، اسکول بند کر دی، آفیسز بند کر دی اور گھروں میں بیٹھ گئے، اس سے زیادہ ہم آگے نہیں بڑھے؟ دیکھیے، ایک تو ہمارے نصاب میں ہماری نئی نسل کو پتہ ہی نہیں ہے کہ کشمیر کا اصل مسئلہ کیا ہے. یہ ہماری نصاب کے اندر ہمارے بچوں کو علم ہونا چاہیے. ہمارے 1 لاکھ بہن بھائی بیٹے بیٹیاں ان پچھلے 10 سالوں میں شہید ہو چکے ہیں. بالکل. اور وہ علی گیلانی ہوں، شبیر شاہ ہوں، دوسرے امیر واعظ ہوں، یہ لوگ کام کر رہے ہیں لیکن وہ آزادی سے کام نہیں کر سکتے. بیسٹ ایور لائف بوائے ہربل شیمپو. اس میں ہے ملک پروٹین فارمولا جو بنائے آپ کے بالوں کو 30 گنا تک زیادہ مضبوط. نیا لائف بوائے شیمپو، مضبوط بال، مضبوط رشتے. سرف ایکسل کے دام پہ مت جاؤ اور پورے مہینے کا حساب لگاؤ. سرف ایکسل. بات کرتے ہیں اپنے اس خوبصورت سے خطے کی. مجھے بار بار سر کی وہ بات یاد آ رہی ہے کہ ہمارے پاس تو یہ چھوٹا سا ایک خطہ آیا جس کو یقیناً جس کو اور خوشگوار کرنا، جس کے ماحول کو اور جس کو اور بہتر بنانا ہماری ذمہ داری بنتی ہے. لیکن آپ یہ دیکھیں سر، یقیناً کچھ نہ کچھ جو ہے وہ بہتری ہے، تبھی تو وہ لوگ ہم پر ابھی بھی نظریں لگائے بیٹھے ہیں. ورنہ ان کے، آپ نے کہا نا ہمارا خطہ تو ان کے ایک صوبے کے برابر ہے، لیکن پھر بھی ان کو جب موقع ملتا ہے وہ ہمیں نقصان پہنچانے کی کوشش کرتے ہیں. اٹس مین کہ اس خطے میں یہاں کی عوام میں اتنی طاقت ہے، اتنی پاور ہے کہ وہ لوگ ہم سے پھر بھی ڈرتے ہیں. دیکھیے، وہ جو ڈرنے والی بات ہے نا، وہ ایک چیز ہے، وہ میں کھول کے آپ کو پہلی دفعہ بتلا رہا ہوں. یہ شہریار جو ہیں کرکٹ بورڈ کے، یہ سیکٹری تھے تیونس میں، اور سردار عبدالرب نشتر کے بھائی سردار عبدالغیور ایمبیسڈر تھے. تو میں وزٹ پر تھا، تو میری ایک ہمارا وفد تھا مولانا بدایونی حسین کہ نیکسٹ ڈے ہماری ملاقات بورقیبہ سے، وہ بن بلہ سے ہو جائے. اچھا. بن بلہ، یہ بڑی امپورٹنٹ بات بتا رہا ہوں. بن بلہ سے ہماری ملاقات، ہمارا ڈپلومیٹک چینل کوشش کر رہا تھا کہ ہماری بن بلہ سے. مجھے سردار، یہ بیٹھے ہوئے تھے شہریار، انہوں نے سردار غیور نے کہا کہ پچھلے سال میر واعظ آئے تھے. میر واعظ، اوکے. اور ان کے ساتھ
ایسٹ پاکستان کے مولوی فرید تھے. تو آپ جب ملنے جا رہے ہیں تو وہ شخصیت دیکھیں کہ بن بلہ ہے کون. تو بن بلہ اپنی ماں کو لے کر فلیٹ میں رہتا ہے پریزیڈنٹ. تو پریزیڈنٹ کا باہر بورڈ لگا دے, کہتے ہیں میں ماں کو نہیں چھوڑ سکتا, میں اسی پہ رہوں گا. خیر وہ اسی فلیٹ میں رہ رہا ہے. تو جب یہ ملے ان سے اور انہوں نے دکھایا کہ یہ یو این او کا ریزولوشن ہے, یہ نہرو کی تقریر ہے, یہ کمٹمنٹ کی ہوئی ہے, یہ وہ سارا. اب اس کے ساتھ پرابلم یہ تھا کہ یا وہ عربی جانتا تھا یا فرینچ جانتا تھا بن بلہ. تو مولوی فرید عربی بھی جانتے تھے. تو اس نے کرسی رکھی. یہ بڑی امپورٹنٹ آج کا میسج میں دے رہا ہوں, اور یہ ڈاکٹر مجید نظامی کو بھی میں یہ بات سنا چکا ہوں. انہوں نے کہا کہ جب وہ کرسی رکھی تو اس نے کہا شفنا کا لک دیر. تو ان کو جنگل نظر آیا. کہتا ہے کیا وہ جنگل میں کچھ, تو کہتا ہے ہنا کا قبور, وہاں قبریں ہیں. یو مسلمس, یو پاکستانی, دس یو این او, دس ریزولیشن, دس فنکشن, دس سلوگن, نتھنگ ڈوئنگ. دس جموں, دس سیالکوٹ, دس سری نگر. جہاد باللسان, جہاد بالقلم, وجہاد بالسیف. یہ نعرہ ہے ہماری آرمی کا بھی, ہمارے مجاہدین کا بھی. اس نعرے سے وہ ڈرتے ہیں. جب ہم 65 کی جنگ میں نعرہ لگاتے تھے, نعرہ حیدری یا علی, تو ٹینکوں کے نیچے نوجوان ہمارے فوجی لیٹ جاتے تھے. کیا بات, ٹینک کو تباہ کر دیتے تھے. اور امریکن پاگل ہو گئے کہ یہ ایسی بھی ایک قوم ہے. یہ جذبہ شہادت ہے. صرف ایک نعرے پر اتنی جو جی, ہے ایک اسی نعرے سے ڈرتے ہیں. جب لیاقت علی خان کے مکے سے ان کے ہاں بھونچال آ گیا تھا, ان کو پتا ہے کہ یہ نعرہ اس قوم میں سے نکل نہیں سکتا. کیا بات ہے. اور میں جتنے لوگ اس وقت دیکھ رہے ہیں, میں ان سے کہنا چاہوں گی کہ سر, میں ایک آپ سے سوال کرنا چاہوں گی آپ سے. اگر آپ کو برا نہ لگے تو میں آپ کی عمر جاننا چاہوں گی سر. 84. آپ دیکھ رہے ہیں کہ ماشاءاللہ سے 84 ایئرس کے اس وقت آزاد بن حیدر صاحب یہاں بیٹھے, لیکن جب انہوں نے ان نعروں کا ذکر کیا, جب اس تحریک کا ذکر کیا, تو کتنا جذبہ, کتنی محبت کے ساتھ, اور جتنا جوش اور جذبہ چاہیے تھا وہ آج بھی ان میں موجود ہے. اور یقیناً اسی جذبے کی, اسی ہمت کی اور اسی سوچ کی ضرورت آج کے ہمارے نوجوان کو ہے کہ وہ اس عزم کے ساتھ اور یہ ایمان رکھے کہ یہ جو میرا ایک نعرہ ہے, جب میں اس کو ہی بلند کروں گا تو سامنے والے جو ہے وہ اسی سے ڈر جائے گا, اور اس کے بعد جو ہے باقی چیزوں کی ذمہ داری نبھانا بھی ہمارا حق بنتا ہے اور ہمیں انہیں نبھانی بھی چاہیے. یوم کشمیر کے حوالے سے آج ہم اسپیشل پروگرام آپ کے لیے پیش کریں ہیں سلام پاکستان میں, اور ہماری بڑی خوش نصیبی ہے کہ آزاد بن حیدر صاحب ہمارے پاس ساتھ موجود ہیں. جب بھی ہم انہیں بلاتے ہیں یہ ضرور آتے ہیں. سر میرے پاس وقت کم ہوگا, میں اس وقت سب سے پہلے تو چاہوں گی کہ مقبوضہ کشمیر کے جو ہمارے کشمیری بہن بھائی ہیں ان کے لیے آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ اگر میں یہ کہوں کہ پوری قوم جو پاکستانی قوم ہے وہ یقیناً آج ان سے محبت کا بھی اظہار کر رہی ہے, یکجہتی کا بھی اظہار کر رہی ہے, لیکن کوئی ایسا پیغام جو آپ چاہتے ہیں کہ ان تک پہنچے؟ دیکھیے, ان کی جو بچوں کی, بچیوں کی جو ضروریات ہیں, یہ پاکستان کو ایک فنڈ بنانا چاہیے, قوم کو بھی فنڈ بنانا چاہیے, اور اس میں ریڈ کراس کو انوالو کرنا چاہیے, ہلال احمر کو اس میں انوالو کرنا چاہیے. اور ہمیں یہ صرف کہہ دینا کہ ہم اخلاقی اور ڈپلومیٹک کریں گے, ہمیں ان کی مادی ہم مسئلہ نہ دیں, لیکن میڈیسن تو بھیجیں, کپڑا تو بھیجیں, کتابیں تو بھیجیں. ان کی جو ضروریات چیزیں ہیں ہم ڈپلومیٹک چینل سے, جو بین الاقوامی طور پر الاؤڈ ہیں, ہم ساڑیاں اور شالیں نہیں بھیجیں گے. بنیادی ضرورت ان کی بنیادی ضروریات کی چیزیں تو ہم دے سکتے ہیں. صحیح. سر تو اس وقت وہاں پر تعلیم کا کیا سلسلہ ہوگا جب جان و مالی محفوظ نہیں, عورتوں کی حرمت کا کوئی خیال نہیں کیا جا رہا, تو پھر تعلیم کا کیا؟ وہاں کا نوجوان اگلے کچھ سالوں میں کہاں کھڑا ہوگا؟ کیا مستقبل ہے وہاں کے نوجوان؟ وہ پھر بھی میں سلام پیش کرتا ہوں مقبوضہ کشمیر کے لوگوں کو کہ وہاں جو خواتین کی تنظیمیں ہیں وہ خواتین کی ایجوکیشن کو لک آفٹر کر رہی ہیں, اور ہمارے وہاں مدارس جو ہیں وہ بھی اپنا کام کر رہے ہیں, اور سکول بھی. لیکن اس ٹینشن کے باوجود بھی ان کو یہ پتا ہے کہ ہماری آئندہ مستقبل ایجوکیشن سے وابستہ ہے. لیکن ایک دیکھیے, ان کو ابھی یہ انڈیا کی پالیسی ہے کہ 9/11 کے بعد اس تحریک آزادی کو ٹیررزم کی طرف لے جائیں. جی, یہ جو سارے انٹرنیشنل ان کے سارے ہو جاتے ہیں, دے آر ناٹ ٹیررسٹ. ان کا یہ فنڈامنٹل رائٹ ہے,
اور یہ UNO کے چارٹرڈ میں موجود ہے کہ لوگوں کے فنڈامنٹل رائٹس کا UNO تحفظ کرے گا. ابھی میں نے UNO کا بھی آپ کو بتلا دیا کہ جب یونائٹڈ لیگ آف نیشنز بنی تھی جنیوا میں، پھر آگے ریفارم کر کے، تو اس وقت علامہ اقبال نے کہہ دیا تھا کہ کفن دزدے چند بہر تقسیم قبور انجمن نو ساختان، کہ یہ تو کفن چوروں کی ایک جماعت ہے. جب ان کا مفاد ہوتا ہے تو سیکورٹی کونسل بڑی ایکٹیو، یہ مشرقی تیمور بن گیا، یہ سوڈان کا مسئلہ حل کر دیا. لیکن جہاں مسلمانوں کی بات آئے گی، جہاں فلسطین کی بات آئے گی، ویٹو. کشمیر کی بات آئے گی، نہیں جی یہ تو بڑا دفن ہو گیا، بڑا پرانا ہے UNO کا، یہ تو جو نہرو نے باتیں کی تھی بڑی پرانی، تو پھر UNO بھی بڑی پرانی ہو گئی ہے. ایگزیکٹلی. اور یہ تو پھر دوہری بات ہو گئی نا، یہ تو منافقت ہو گئی، دوہرا معیار ہے. اور آج بھی آپ دیکھیں کہ اکثر ہم عام فہم، مطلب یہ ایک اتنا بڑا ایشو ہے مسئلہ کشمیر کا کہ ہم اگر عام فہم میں جملوں کی بات کروں تو ہمارے بھی کوئی مسئلے حل نہیں ہو رہے ہوتے. تو آزاد بن حیدر صاحب، لوگ یہ کہہ رہے ہوتے ہیں تمہارا تو مسئلہ ایسے ہو گیا جس طرح مسئلہ کشمیر ہو گیا. مطلب اس لیول پر ہر شخص کی زبان پر یہ ایشو ضرور ہے کہ ہاں مسئلہ کشمیر ہے، لوگ مشکل میں ہیں، ان کو آزاد ہونا چاہیے. لیکن اس سوچ پر چیزیں ختم ہو جاتی ہیں کہ وہ یہ جدوجہد کر رہے ہیں، لیکن اس جدوجہد کو کامیابی تک کیسے لے کے جانا ہے، ان کو آزادی کس طرح حاصل ہو سکتی ہے. یہ سوال یقیناً آج کے دن ہمیں خود سے بھی کرنا چاہیے اور یہ بھی سوچنا چاہیے کہ ہم اپنے آپ میں کیا کردار ادا کریں. ابھی ہم جب تعلیم کی بات کر رہے تھے مقبوضہ کشمیر کی، تو آپ نے کہا وہاں خواتین جو ہیں وہ خواتین کی تعلیم کے لیے بڑا اہم کردار ادا کر رہی ہیں، مدارس اپنا حصہ دے رہے ہیں وہاں پر، اس کے ساتھ اسکولس بھی ہیں. لیکن خوف ہے اگر میں وہی سیم سچویشن اس وقت پاکستان میں لے آؤں تو آپ دیکھیں یہاں پر بھی آج ہمارے جو بچے ہیں، جو ہماری ینگسٹرز ہیں، وہ اسکول تو جا رہے ہیں لیکن آج وہ بھی خوف میں ہیں. ہمیں ابھی اپنے کراچی میں دیکھا جب یہ واقعہ وہاں کا ہوا، پشاور کا، اس کے بعد یہ مجھے بڑی ہنسی آتی ہے. کانسٹیٹیوشن میں ہے کہ سیکیورٹی پرووائڈ کرنا، یہ ٹیکسز گورنمنٹ لیتی ہے، سیکیورٹی پرووائڈ کرنا از دی باؤنڈن ڈیوٹی آف دی گورنمنٹ، ویدر اٹ میں بی پروونشل، ویدر اٹ میں بالکل تحفظ دینا. یہ ٹیکس کا کے لیے لیتے ہیں. اب یہ اسکولوں والوں کو کہتے ہیں تم سیکیورٹی پرووائڈ. اب کل ایک نئی بات آئی کہ اسکول ٹیچر جو ہیں وہ اسلحہ لے لیں. یہ کراچی کو یا پورے پاکستان کو یہاں پر سول وار شروع کرنا چاہتے ہیں. میں تو کہتا ہوں کہ اسلحہ جن کے پاس ہے ان سے واپس لے لو. یہ اسلحہ فری ملک ہونا چاہیے، کسی کے پاس بھی اسلحہ نہیں ہونا چاہیے. یہ اب کل آج ہی کے صبح کے اخبار میں ہے کہ ٹیچر سکولوں کے اپلائی کریں، ہم اسلحہ دیں گے. جب گھر گھر میں اسلحہ ہوگا تو یہ تو سول وار کی طرف آپ ہمیں لے جا رہے ہیں. یہ بعض اوقات یہ بڑے جذباتی فیصلے کر لیتے ہیں. سوچنا چاہیے آپ سیکیورٹی پرووائڈ کریں. آپ کو لگتا ہے کہ ہمیں اس وقت لانگ ٹرم پلاننگ کی بہت ضرورت ہے؟ بیٹھ کر ہم یہ سوچیں گے، شاید میں وہی بات کہوں گی، کچھ کڑوے گھونٹ ہمیں پینے پڑیں گے. دیکھیے سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو ملک اپنی اقتصادی پالیسی، اس وقت دنیا میں اکنامیکل وار چل رہی ہے. یہ جو اوباما انڈیا گیا اس کو پتا تھا کہ اس کے پرس میں کتنے پیسے ہیں. $300 بلین اس کے پرس میں ہے. اچھا، پرائم منسٹر کے. اور ہمارے پرائم منسٹر کے پاس وہ کیا خریدنے آتا؟ یہ کہتے ہیں جی ہمارے پاس 15 بلین ہے. تو 15 آج کل اکنامیکل جو ملک، پہلے تو آپ آزادی حاصل کریں اکنامیکلی. ہمارے پاس جیسے ریکارڈک ہے، تیل ہے، گیس ہے، مین پاور ہے، اللہ تعالیٰ کی دی ہوئی ہر چیز ہے. ہم دوسروں سے بھیک مانگتے ہیں. پہلے تو آپ کو اکنامیکل، کیونکہ جب آپ دنیا سے لون لیں گے تو آپ کو ان کی شرائط پہ عمل کرنا ہے کہ پیٹرول کی کب قیمت بڑھانی ہے، گیس کی کتنی کرنی ہے، ٹیکس کتنے لگانے ہیں. تو اللہ تعالیٰ نے ہمیں اگر آزادی دے دی ہے تو ہمیں اقتصادی آزادی حاصل کرنی چاہیے، پرماننٹ پالیسی. آپ کہہ رہے ہیں کہ آزادی ہوتے ہوئے بھی ہم کہیں نہ کہیں غلام ہیں. نہیں، ہر وہ غلام ہے جو دوسروں سے بھیک مانگتا ہے، لون لیتا ہے. رائٹ جی، کہ ہم اگر اپنے ٹورزم کو بہتر کر لیں اور بہت ساری چیزیں ان کو بہتر کر لیں تو ہم خود اپنے آپ میں اتنے اسٹرانگ ہو جائیں گے کہ ہمیں کسی سے مدد لینے کی ضرورت نہیں پڑے گی. آزاد بن حیدر صاحب، بہت شکریہ آپ کا کہ آپ آئے اور ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. رب آپ کو صحت کے ساتھ زندگی دے، آپ کا سایہ سلامت رکھے. اور اپنے تمام اس وقت اسپیشلی مقبوضہ کشمیر کے بہن بھائیوں سے میں اس وقت یہی کہنا چاہوں گی، اپنی پوری قوم کی نمائندگی کرتے ہوئے، کہ ہم ہمیشہ
ہمیشہ آپ کے ساتھ ہیں, ہمارے دل آپ کے ساتھ دھڑکتے ہیں, اور یقیناً ہمارے لبوں پر آپ کے لیے یہی دعا ہے کہ آزادی جو ہے وہ آپ کا مقدر بنے, اور یقیناً ایک اچھی بہتر زندگی گزارنا آپ کا حق ہے, اور وہ حق آپ کو ضرور ملنا چاہیے. اور جو بھی ہو سکے گا ہم کوشش کریں گے کہ آپ کا ساتھ دے سکیں, اور یقیناً یہ ساتھ دینے کا ہم آپ سے وعدہ بھی کرتے ہیں. آپ سب اپنا بہت خیال رکھیے گا. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں آپ سے ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ. سلام پاکستان.